आप ही यह क्या कर दिया आपने? सलीम हमना से लड़ने लगा। मेरा एहसान मानो, जान छूट गई तुम्हारी उस आवारी बदसूरत चुड़ैल से। हमना उसके गुस्से की परवाह किए बगैर बोली, हाँ बहाई, दुनिया में इतनी प्यारी लड़कियां हैं, आपको यह ज़ीब्रा मम्मा की डोल ही मिली थी। हुमा नगीना पर तनकीद करते हुए बोली, आवारी बदसूरत चुड़ैल, ज़ीब्रा, मम्मा की डोल। इसके अलावा वो अमीर ज़ादी भी है, पूरी जायदाद की अकलौती वारिस है। सलीम अपनी लालच को ज़बान पर ला आया। थू, हम भी बहुत अमीर हैं आपी, हमारी 2 फैक्ट्रीज हैं और कुछ मुरब्बा ज़मीन है, और नगीना की 2 कंपनी, 3 प्लाजे और 25 मुरब्बा ज़मीन है। हैं? अच्छा, इतनी अमीर है वो? जी हाँ, और मैं बेचारा 2 साल से उसके पीछे पड़ा था। आपने मेरी सारी मेहनत पर पानी फेर दिया। सलीम अफसुदा लहजे में बोला, अच्छा बस चुप। मिसेस फरखंदा, जो खामोशी से कितनी देर से तीनों की बहस सुन रही थीं, गुस्से से बोली, मम्मा, अब किया मैं उस चुड़ैल की खुशामद करती। हमना बेचारगी से बोली, कर ली थी तो किया हो जाता। मिसेस फरखंदा भी अपनी असलियत पर आईं। किया। हमना और हुमा हैरत ज़दा हुई। सोने की मुर्गी को प्यार से बहला कर हासिल किया जाता है। एक दफ़ा हाथ लग जाइए तो बाद में जैसा मर्जी सलूक करूं। मिसेस फरखंदा बोले, लेकिन अब तो वो मुर्गी गई हाथ से। सलीम ने अपना सर पीटा, नहीं, अभी भी हम उसको हासिल कर सकते हैं। मिसेस फरखंदा कुछ सोचते हुए बोले, कैसे? सलीम ने झट से पूछा, उस लड़की को बहलाओ, प्यार से, अपने आंसुओं से अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाओ, और ये भी कह दो कि तुम अपनी सारी जायदाद भी उसके नाम कर दोगा। मिसेस फरखंदा मंसूबा बंदी करने लगी, और अगर उसने ये शर्त मान ली कि जायदाद सारी मेरे नाम करूं तो कर देंगे। मिसेस फरखंदा बोली, किया, और हमारा हिस्सा? हुमा और हमना पर जैसे बम गिरा। मेरी बच्चियों, जब दोगना चौगना आ जाएगा तो तुम दोनों को भी दोगना चौगना हिस्सा मिलेगा। ये भी ठीक है। हमना और हुमा की आंखों में चमक बाहर आई। नग सॉरी। सलीम फूल लेकर नगीना के कमरे में गया। उसे देखते ही नगीना गुस्से से बरस पड़ी। तुमने यहां आने की जुर्रत कैसे की? नग, तुम्हारा गुस्सा जायज है मुझ पर। बकवास करवाने के लिए अपनी उस पागल औरत आप ही को ले आए थे। नगीना चीखी। नग, मेरी बात तो सुनो प्लीज। सलीम हाथ जोड़ के घुटनों के बल बैठ गया। ठीक है, बोलो। नगीना को उस पर तरस आ गया। मुझे इस दुनिया में सबसे प्यारी तुम हो। तुम्हारे बगैर जीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। नग, मेरा तो कोई कसूर नहीं है इस पारे मामले में। मुझे किस बात की सजा मिल रही है? सलीम रोने का नाटक करने लगा। मिसेस फाखिरा कमरे में दाखिल हुए और सलीम को रोते और घुटनों के बल बैठे देखकर हैरान रह गईं। एंटी, उसे समझें प्लीज, मैं उसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। सलीम ने मिसेस फाखिरा को देखकर चेहरे पर मासूमियत का निकाब उड़ लिया और भीगी आवाज में बोला, अपनी आप ही से बोलो, मुझसे माफी मांगे। नगीना तहकुमाना लहजे में बोली, ठीक है नग, और कुछ? तुम जैसा चाहोगी वैसा ही होगा। नहीं, नगीना अकड़कर बोली, आंटी, आपकी कोई शर्त? हाँ बेटा, कुछ शराइत तो हैं। जी, हुक्म करें। आप चाहें तो मैं अपनी सारी जायदाद भी नगीना के नाम कर दूंगा। सारी? नगीना और मिसेस फाखिरा हैरत से एक दूसरे को देखने लगे। जी, सारी। शायद ऐसा करने से मुझ पर नगीना की जायदाद की लालच का इल्जाम मिट जाए। सलीम, वैसे तो मुझे तुम पर यकीन है, लेकिन फिर भी जायदाद तो मैं अपने नाम लिखवाऊंगी। बिल्कुल, मेरे सारी जायदाद के बदले तुम मुझे मिल जाओ तो 1000 बार ऐसी जायदाद कुर्बान। सलीम मोहब्बत से लबरीज लहजे में बोला।
نگینہ بھی اس کی بات سن کر مسکرائی۔ ایم ریلی سوری نگینہ، ہمنا شرمندگی سے بولی۔ آئندہ احتیاط سے مجھ سے مخاطب ہونا، اگلی بار معاف نہیں کروں گی، نگینہ نخرے سے بولی۔ نگینہ، مجھے اگر ذرا اندازہ ہوتا کہ میرا بھائی تم سے اس قدر محبت کرتا ہے تو میں کبھی تم سے اس لہجے میں بات نہ کرتی۔ ہمنا نے نگینہ کا ہاتھ پکڑا۔ نگینہ، گھر پہنچتے ہی سلیم تو خودکشی کرنے لگا تھا، بڑا مشکل سے قابو میں آیا۔ مسز فرخندہ بات بنا کر بولیں، کیا خودکشی؟ نگینہ اور مسز فاخرہ کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ جی، بھائی تو دکھ عورتوں کی طرح بلک بلک کر روئے، کہنے لگے، نگینہ میری زندگی ہے، اور جب نگینہ ہی میری ہی زندگی میں نہیں ہوگی تو میں ایسی زندگی کا کیا کروں گا۔ ہما بھی نگینہ کے سامنے اپنے بھائی کو پکا عاشق ثابت کرنے لگی۔ یہ سب سن کر نگینہ کو اپنی قسمت پر بہت ناز ہوا۔ وہ خود کو دنیا کی حسین ترین لڑکی سمجھنے لگی، لیکن آگے اس کے ساتھ قسمت کیسا کھیل کھیلنے والی تھی وہ اس بات سے انجان تھی۔ ساری جائیداد نگینہ کے نام کرنے کے بعد نگینہ اور سلیم کی دھوم سے شادی ہوئی۔ شادی کے بعد بھی نگینہ کی آزاد خیال عادتوں میں رتی بہر بھی فرق نہ آیا۔ اسٹائلش ملبوسات پہنا، دوستوں کے ساتھ گھومنا، بے شمار شاپنگ کرنا، کلب جانا، رات کو دیر سے نشے میں دھت واپس لوٹنا، اور پورا دن سونا۔ اپنی ساس اور نندوں کو وہ جوتی کی نوک پر رکھتی تھی۔ غلطی سے کبھی کوئی اسے یہ بھی پوچھ لیتا کہ کل فرینڈز کے ساتھ کہاں گئی تھی یا کیا شاپنگ کی، تو یہ بات بھی نگینہ کو سخت ناگوار گزرتی، اور پھر اس کے لڑنے اور چیخنے کی آوازیں دور تک گونجتیں۔ سلیم سمیت سب گھر والے اس سے معافی مانگتے، تب جا کر وہ پرسکون ہوتی۔ سب نے 4 مہینے مجبوراً نگینہ کی حرکتوں اور بدتمیزیوں کو برداشت کیا۔ اس دوران سلیم نے نشے میں نگینہ سے کئی کاغذات پر دستخط کروا لیے۔ مسز فاخرہ کو ایک پلازے کی ڈیل کے دوران معلوم ہو گیا کہ یہ پلازہ سلیم اپنے نام کروا چکا ہے۔ وہ غصے سے سلیم کے گھر پہنچے۔ سلیم! مسز فاخرہ اندر داخل ہوتے ہی چیخنے چلانے لگیں۔ سب گھر والے مسز فاخرہ کی بلند آوازیں سن کے جمع ہو گئے۔ کیا ہوا موم؟ ایسے غصے سے لال پیلی کیوں ہو رہی ہیں؟ نگینہ مسز فاخرہ کو دیکھ کر بولی، بے وقوف لڑکی، اتنا کچھ میں نے اس لیے نہیں بنایا تھا کہ تم اپنے شوہر کو دان کرتی پھرو۔ مسز فاخرہ نگینہ پر برس پڑیں۔ وٹ، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ نگینہ چونکی۔ سلیم اور اس کے گھر والے سمجھ گئے کہ چوری پکڑی گئی ہے۔ نگ، تم نے اربوں روپے کا پلازہ اپنے شوہر کے نام لگا دیا۔ نو وے، موم، میں بھلا کیوں پلازہ اس کے نام لگانے لگی؟ اوہ، تو مطلب یہ کام تمہارا ہے۔ سلیم، مسز فاخرہ سمجھ گئیں۔ سلیم، تم نے ایسا ویسا کچھ کیا ہے؟ نگینہ سلیم کو خونخوار نظروں سے گھورنے لگی۔ ہاں، سلیم نے اعتراف کیا۔ وٹ؟ سلیم، تمہاری جرأت کیسے ہوئی یہ سب کرنے کی؟ نگینہ نے سلیم کو ایک زوردار تھپڑ رسید کیا۔ یو بیچ! سلیم کی غصے سے رجیں تن گئیں۔ اس نے بھی ایک زوردار تھپڑ نگینہ کو دے مارا۔ نگینہ زمین پر جا گری اور ناک سے خون بہنے لگا۔ سلیم! مسز فاخرہ چیخیں۔ آواز نیچے۔ سلیم ماتھے پر تیوریاں ڈال کے بولا، کورٹ میں ملاقات ہوگی تم سے۔ سلیم، چلو نگ۔ مسز فاخرہ نے خاموشی سے جانا بہتر سمجھا۔ تم سب کو دیکھ لوں گی، میں چہوڑوں گی نہیں کسی کو بھی۔ نگینہ دھمکیاں دیتے ہوئے وہاں سے جانے لگی۔ مسز فاخرہ نے سلیم پر کیس کیا، لیکن وہ اپنا تعلق اتنا مضبوط کر چکا تھا کہ مسز فاخرہ کو اس بار بھی مات ہوئی اور وہ کیس ہار گئیں۔ کچھ دنوں بعد
सलीम ने नगीना को तलाक भेज दी। नगीना को शादी के नाम से नफरत हो चुकी थी। अब बही उसके अच्छे खानदानों से रिश्ते आते क्यों कि वह अरबों की जायदाद की अकलौती वारिस थी, लेकिन वह सब रिश्ते ठुकरा दी थी। मिसेस फाखिरा बीमार रहने लगी और नगीना की फिक्र में उनकी रातों की नींदें हराम हो चुकी थी। मैडम जी, आप क्यों परेशान रहते हैं? इलाज हो रहा है, आप सेहत याब हो जाएंगे। नसीम मिसेस फाखिरा की टांगें दबाते हुए उनको गहरी सोच में डूबे देख कर बोली, नसीम, मुझे कुछ हो गया तो मेरी बच्ची का क्या होगा? ये सोच सोच कर ही मेरा सुकून बर्बाद हो चुका है। मिसेस फाखिरा परेशानी से बोले, चुहोटी मैडम जी को तो कोई रिश्ता पसंद ही नहीं आता। अब तक नग के जितने बही रिश्ते आए हैं, सब के सब लालची लोग थे। पैसा कमाने में अपनी पूरी जिंदगी बर्बाद कर दी और आखिर में पैसा ही मेरा दुश्मन बन बैठा। मिसेस फाखिरा की आंखें बाहर गईं। मैडम जी, काश चुहोटी मैडम जी लड़का होते तो हम उनके लिए कोई पठानी ही खरीद लेते। नसीम अपनी दुहन में बड़बड़ाई। नसीम की अनजानी बात सुनते ही मिसेस फाखिरा के दिमाग में एक तरकीब सूझी। मिसेस फाखिरा कई दिनों तक सोचती रही। उनके दिमाग में कई मंसूबों ने जन्म लिए। आखिर वह एक फैसला पर पहुंचे। नसीम, किसी गरीब बेसहारा लड़के को जानती हो? मिसेस फाखिरा झिझक कर बोले, बेसहारा लड़का? बेगम साहिबा, घर में इतने सारे तो नौकर मौजूद हैं। मुझे नौकर नहीं, दामाद चाहे। मिसेस फाखिरा बोले, जी। नसीम हैरत में डूब गई। नगीना के बगड़े हुए मिजाज और हमारी बयानीक दौलत को मद्देनजर रखते हुए मैंने ये फैसला किया है कि उसके लिए कोई मजबूर और बेसहारा लड़का ढूंढना चाहे जो उसका गुलाम बन कर रहे। लेकिन मैडम जी, आपका जो मुआशरा में रुतबा है, इसका क्या होगा? मैं इस बात को दुनिया से छुपा कर रखूंगी। कोई ऐसा लड़का मिल जाए जिसकी मजबूरी का मैं और मेरे बाद नगीना फायदा उठाती रहे। ऐसा एक लड़का मैं जानती हूँ, नसीम बोली।